पाक फ़ौज के तर्जमान मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी की बात की। उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान में डिजिटल टेररिज्म जारी है, डिजिटल दहशतगर्दी हो रही है। डिजिटल दहशतगर्दी क्या होती है, इस बारे में बीबीसी की तरफ से इनके इस बयान के बाद, इनकी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद एक सैर हासिल रिपोर्ट तहरीर की गई है। वो रिपोर्ट मैं आपके सामने रखता हूँ, जिसमें कुछ गैर मुल्की दानश्वरों की राय शामिल की गई है फ़ौजी तर्जमान की तरफ से। वैसे अहमद शरीफ चौधरी की तरफ से डिजिटल दहशतगर्दी के बारे में जो कुछ कहा गया, वो यूँ लगता है कि मौजूदा हालात के सिनेरियो में उन्होंने बात की है। ज़ाहिर है कि आजकल पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है, पाक फ़ौज उस हवाले से एक ख़ास नुक्ता नज़र रखती है और उसके सामने तहरीक इंसाफ है। तहरीक इंसाफ जो कुछ पाकिस्तान में कर रही है, कुछ लोग उसकी बैक कर रहे हैं और कुछ लोग उसकी मुखालफत कर रहे हैं, और पाक फ़ौज के लिए तहरीक इंसाफ का ये सारा कुछ करना काबिल कबूल नहीं है। ख़ुसूसी तौर पर 9 मई और डांडे सारे के सारे वहीं पे जा मिलते हैं। 9 मई से बात हमने शुरू की थी कि बीबीसी की तरफ से इस पर एक सैर हासिल रिपोर्ट लिखी गई है, तबसरा किया गया है। आपके सामने वो रिपोर्ट रखते हैं। क्या वाकई आज पाकिस्तान में डिजिटल दहशतगर्दी हो रही है? क्या सिर्फ वो तहरीक इंसाफ कर रही है, बाकी पार्टियां भी करती रही हैं या कर रही हैं? ये सारा कुछ इस रिपोर्ट में मौजूद है। पाक फ़ौज के तर्जमान DGISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ ने गुज़श्ता रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस में फ़ौज के इदारे और उसकी क़यादत पर मुबैना फ़ेक न्यूज़ की मदद से तनकीद करने वालों को डिजिटल दहशतगर्द करार देते हुए कहा कि इन अफराद को कानून और सज़ा ही रोक सकती है। इस बयान की अहम बात यह थी कि पाकिस्तान फ़ौज के शोबा बलाग आमा ISPR के डायरेक्टर जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने शिद्दत पसंदों डिजिटल दहशतगर्दों के दरमियान मुवाजना करते हुए कहा कि दोनों का हदफ फ़ौज है। उन्होंने कहा कि डिजिटल दहशतगर्द फ़ौज की क़यादत, फ़ौज और आवाम के रिश्ते को कमज़ोर करने के लिए फ़ेक न्यूज़ की बुनियाद पर हमले कर रहे हैं। मेजर जनरल अहमद शरीफ ने यह भी कहा कि जिस तरह एक दहशतगर्द हथियार पकड़कर अपनी बात मनवाने की कोशिश करता है, इसी तरह डिजिटल दहशतगर्द मोबाइल, कंप्यूटर, झूठ, फ़ेक न्यूज़ और प्रोपेगेंडे के ज़रिए इज़्तिराब फैलाकर अपनी बात मनवाने की कोशिश करता है। ये बयान एक ऐसे वक्त सामने आया जब इस्लामाबाद में पुलिस और FIA की मुश्तरका कार्रवाई में तहरीक इंसाफ के तर्जमान रऊफ़ हसन की गिरफ़्तारी के बाद पाकिस्तान की वज़ारत दाखिला ने दावा किया कि PTI रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडा में मुलव्वस है। एक बयान में वज़ारत दाखिला के तर्जमान ने कहा कि इस्लामाबाद पुलिस और FIA की टीम ने यह कार्रवाई इब्तदाई तफ्तीश और डिजिटल मवाद की रोशनी में की। उधर पाकिस्तान फ़ौज के तर्जमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर सबक वज़ीर आज़म इमरान खान की जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि जब हमारी तरफ से पूछा जाता है कि हमारे ख़िलाफ़ क़वानीन को गलत तौर पर क्यों इस्तेमाल किया जा रहा है, तो ये क्या डिजिटल दहशतगर्दी है? क्या हमें ये हक़ भी नहीं? सहाफ़ी सवाल पूछेंगे तो क्या वो डिजिटल दहशतगर्द हैं? ये नहीं हो सकता। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तान फ़ौज की जानिब से डिजिटल दहशतगर्दी की इस्तिलाह इससे कबल रवां बरस मई में कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के एलामिये में भी इस्तेमाल की गई थी, जिसमें कहा गया था कि डिजिटल दहशतगर्दी का वाज़ेह मकसद पाकिस्तानी कौम में मायूसी फैलाना और कौमी इदारों के दरमियान इख्तिलाफ पैदा करने की कोशिश करना है। ऐसे में ये सवाल जन्म ले रहा है कि डिजिटल दहशतगर्दी की तारीफ़ क्या है और किस बुनियाद पर किसी शख्स को डिजिटल दहशतगर्द करार दिया जा सकता है। साथ ही साथ हमने इस सवाल का जवाब तलाश करने की भी कोशिश की है कि क्या दुनिया के दूसरे ममालिक में डिजिटल दहशतगर्दी की इस्तेलाह इस्तेमाल होती है। BBC ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है, डिजिटल दहशतगर्दी क्या है? दुनिया भर में साइबर टेररिज्म, साइबर दहशतगर्दी की इस्तिलाह का इस्तेमाल अक्सर किया जाता है। डोरोथी डेनिंग एक मशहूर अमरीकी मुहक्किक हैं जो साइबर सिक्योरिटी के अमूर पर महारत रखती हैं। वो साइबर टेररिज्म की तारीफ़ कुछ यूँ पेश करती हैं, सियासी या मुआशरती मकासद के हसूल के लिए कंप्यूटर्स या इनसे मुंसलिक नेटवर्क पर किसी हुकूमत को नुकसान पहुँचाने के लिए किए गए हमले साइबर टेररिज्म कहलाते हैं। यहाँ एक सवाल और भी अहम है कि क्या ऑनलाइन प्रोपेगेंडा या गलत मालूमात फैलाने को दहशतगर्दी करार दिया जा सकता है? डिजिटल राइट एक्सपर्ट हिजा कामरान कहती हैं कि
پراپیگنڈا اور ڈس انفارمیشن کو ڈیجیٹل دہشت گردی نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ دہشت گردی کا مفہوم بالکل مختلف ہے اور اس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ کوئی سخت کارروائی کی جا رہی ہے اور وہ بھی بغیر فیئر ٹرائل کے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس اصطلاح کا استعمال دراصل آن لائن سپیس پر اپنا کنٹرول بڑھانا ہے اور ایک ڈر کو فروغ دینا ہے تاکہ لوگ اپنے بنیادی حقوق کا استعمال نہ کریں۔ ہیجا کامران کے مطابق پراپیگنڈا اور ڈس انفارمیشن کی روک تھام شواہد پر مبنی فیکٹ چیکنگ کے ذریعے ہونا چاہیے، نہ کہ اسے دہشت گردی کہہ کر جرم قرار دینا چاہیے۔ پاکستانی فوج کی جانب سے ڈیجیٹل دہشت گردی کی اصطلاح کا استعمال کیوں ہوا؟ اس پر بی بی سی کی طرف سے خود ہی سوال کرنے کے بعد جواب دیا گیا ہے کہ سنگاپور میں مقیم سیکیورٹی امور پر گہری نظر رکھنے والے محقق عبدالباسط کہتے ہیں کہ جنوبی ایشیا میں دہشت گردی کی اصطلاح کا استعمال افراد یا گروہوں کو برا دکھانے کے لیے کیا جاتا ہے۔ وہ مزید کہتے ہیں کہ اس اصطلاح کے استعمال کا مقصد عوام کی ذہن سازی کرنا، بیانیہ بنایا یا کسی گروہ کے خلاف کریک ڈاؤن کی راہ ہموار کرنا ہے۔ ان کے مطابق سیکیورٹی کی تکنیکی زبان میں کسی بھی جرم کو دہشت گردی اس وقت تک قرار نہیں دیا جا سکتا جب تک اس کے پیچھے کوئی نظریہ نہ ہو۔ جب آپ نظریے کی بنیاد پر کوئی جرم کرتے ہیں تو اسے دہشت گردی کہا جاتا ہے۔ ان کے مطابق موجودہ سیاسی صورتحال کو دیکھ کر عام تصور یہی آتا ہے کہ ڈیجیٹل دہشت گردی کے خلاف کارروائی کا ہدف پی ٹی آئی ہو سکتی ہے، جو کہ سوشل میڈیا پر ہمیشہ سے کافی متحرک نظر آئی ہے۔ عبدالباسط کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی تنقید کا اظہار کے لیے مناسب زبانی استعمال کریں۔ وہ اکثر بہت سخت زبانی استعمال کرتے ہیں اور تاریخی حقائق کو مسخ بھی کرتے ہیں، تاہم وہ اس بات سے اتفاق نہیں کرتے کہ اس رویے کو ڈیجیٹل دہشت گردی قرار دینا چاہیے، لیکن وہ یہ ضرور کہتے ہیں کہ 9 مئی کے پرتشدد مظاہروں کے پیچھے اگر کسی سیاسی نظریہ کا عمل دخل تھا تو آئی ایس پی آر اسے دہشت گردی کہنے میں بالکل حق بجانب ہے۔ تاہم ڈیجیٹل رائٹس ایکسپرٹ ہیجا کامران کہتی ہیں کہ ریاستی اداروں کی کارکردگی پر تنقید کو دہشت گردی قرار دینا نامناسب ہے اور اس سے لوگوں کے ان حقوق پر قدغن لگے گی جن کی اجازت انہیں آئین دیتا ہے۔ وہ مزید کہتی ہیں کہ میرے خیال میں ریاستی اداروں کو تنقید پر اپنے نقطہ نظر پر نظر ثانی کرنے اور تنقید پراپیگنڈا کے درمیان فرق کرنے کی ضرورت ہے۔ کیا دنیا کے دوسرے ممالک میں ڈیجیٹل دہشت گردی کی اصطلاح استعمال ہوتی ہے؟ بی بی سی نے اس سوال کا جواب دیا ہے کہ برطانیہ میں واقع تھنک ٹینک اسلامک تھیالوجی آف کاؤنٹر ٹیررزم کے ڈپٹی ڈائریکٹر فرحان جعفری سمجھتے ہیں کہ ڈیجیٹل دہشت گردی ایک انتہائی غیر واضح اصطلاح معلوم ہوتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ مغربی لبرل جمہوریتوں میں ریاست یا فوج پر کی جانے والی تنقید کو آزادی اظہار کے زمرے میں دیکھا جاتا ہے۔ ہاں، اگر کسی سرکاری افسر کو اس کے مذہب، فرقے یا قومیت کی بنیاد پر تنقید کا نشانہ بنایا جائے تو اسے نفرت انگیزی قرار دیا جاتا ہے۔ ایسے ہی اگر لوگوں کو اکسایا جائے کہ فوج پر حملہ کریں تو ایسے میں ملوث ملزمان پر دہشت گردی سمیت متعدد دفعات لگائی جا سکتی ہیں۔ فرحان جعفری کے مطابق یہ کہنا مشکل ہوگا کہ پاکستانی فوج خود پر ہونے والی تنقید کے لیے ڈیجیٹل دہشت گردی جیسی غیر واضح اصطلاح کیوں استعمال کر رہی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ سوشل میڈیا پر خود پر ہونے والی تنقید کے لیے کوئی سخت اصطلاح کی تلاش میں ہوں، تاہم وہ سمجھتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر فوج پر کی جانے والی کچھ تنقید ان کی سمجھ سے بھی بالاتر ہے۔ مثال کے طور پر ایکس یعنی ٹویٹر پر کچھ اکاؤنٹس بلاک ہونے پاکستانی فوجوں کا مذاق اڑاتے ہیں اور کچھ لوگ فوج پر طالبان کے حملوں کی تعریف کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ ریڈ لائن عبور کرنے کے مترادف ہے، تاہم وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے موجودہ قوانین سوشل میڈیا پر ہونے والی نفرت انگیزی کو روکنے کے لیے کافی ہیں۔ میرا نہیں خیال کہ پاکستان کو اس سب سے نمٹنے کے لیے نئے قوانین یا ڈیجیٹل دہشت گردی جیسی غیر واضح اصطلاح کی ضرورت ہے۔